जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। हस्ब वादा मैंने जो आपसे वादा किया था कि गुजरात से मैं आपको एक बहुत बड़ा शौक़ दिखाने जाऊंगा, तो मेरी खुशनसीबी है कि आज गुजरात के बहुत बड़े शहर और मैं आज मौजूद हूँ। अमजद की पोलो फैन वाले की छत से बराह रास्त आपको शौक़ करवा रहा हूँ और उनकी मीठी मीठी बातें भी आपको सुनवाऊँगा इंशाल्लाह। तो दोस्तों, मैं शुक्रगुज़ार हूँ गुजरात वालों का जिन्होंने मुझे इतनी बड़ी इज़्ज़त दी है और इतना बड़ा मान दिया। आज उनकी छत पर यहाँ पर बैठे हुए हैं और आपको हर कबूतर का शौक़ करवाएंगे जो आपके दिलों में बसते हैं। तो दोस्तों, आज देखें यहाँ पर जरा जैदी भाई मुल्तान से हमें देख रहे हैं, मोहम्मद उमर साहब देख रहे हैं। तो इधर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप अमजद भाई? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो सब दोस्तों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। वालेकुम सलाम। तो माशाल्लाह, ये जो शौक़ आपको है, इस गुजरात के हवाले से मैं बात करूंगा। शौक़ तो आपको बचपन से ही है, मगर टूर्नामेंट में भी आप अभी हिस्सा ले रहे हैं, तो कैसे समझ रहे हैं इस गुजरात के शौक़ को? उस्ताद मोहतरम, हमारा शहर है, हम मैच को तो कभी भी बुरा नहीं कहूँगा और जो जितने भी दोस्त हैं मैं उनको भी बुरा नहीं कहूँगा। सब दोस्त हैं? हाँ, सब दोस्त हैं और अच्छे दोस्त हैं माशाल्लाह। वो बस सिर्फ थोड़ी सी रिक्वेस्ट मैं हर दफ़ा यही करता हूँ कि यार शौक़ को ना फेर होके करें। जी हाँ। इसमें जो है ना, ये आगे पीछे वाले काम जो है ना, ये ना करें। जो भी बंदा टूर्नामेंट करवाता है ना, वो बहुत मेहनत करता है। एक भी आदमी एक जब गलत काम करता है ना, तो वो बदनामी वो जो टूर्नामेंट करवा रहे होते हैं ना, उनकी होती है। जी जी। इसका थोड़ा सा परहेज करें। और ये तो शौक है हमारे सब भाइयों का आपस में मिलने का। और ये आप इधर उधर से आए हैं तो आपसे भी तो मिलने का यही राब्ता हुआ है ना, और तो कोई नहीं था ना। जी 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 बिल्कुल। वो सब भाइयों से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि शौक करें, शौक को फिर होके करें। जी जी। इसमें गंदे काम जो करते हैं ना, ये हमारे शौक को बदनाम करते हैं, उन पे गहरी नज़र रखें। हाँ, तो जो बंदे गलत काम करते हैं उन पे निगाह रखें, और जो हमारे शौक को बदनाम करने वाले लोग हैं उनसे भी राब्ता नहीं रखना चाहिए। सही बात है। वरना ये तो इतना प्यारा शौक है, मिलनसाज शौक है, इसको तो जितना भी बढ़े उतना ही कम। देखें, ये आपकी बात को मैं तायद करूँगा कि सिंध और वहाँ पर इकट्ठा खड़ा है। ये वजह यही है कि मिलनसारी और मोहब्बत इस परंदे की वजह से है जो आज हम इकट्ठे खड़े हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारा शौक़ एक ऐसा शौक़ है, अगर इसको सही माना में किया जाए तो ये हमारा सबसे उम्दा और पाकिस्तान का सबसे बड़ा शौक़ कहलाएगा। मैं सही कह रहा हूँ जी? ये उस्ताद मोहतरम, मैंने ना जब वो इस दफ़ा पहली दफ़ा मैं ना गया हूँ सक्खर में जी, तो मेरे एक दोस्त हैं नवीद भाई लाहौर में। जी जी। मैंने उनको कहा यार यहाँ जो अच्छे दोस्त शौक करते हैं ना, मुझे उनका नंबर दो, मैंने मिलना है। जी जी। तो यकीन करें कि अपने सारे काम छोड़ के ना कारोबारी, जी जी। तो मैं आपकी तरफ चला। वो यकीन करें वो मुझे बहुत मज़ा आया। जी बिल्कुल। तो बात है ये कि खसूसी तौर पे मैं ये कहना ज़रूरी समझता हूँ कि आप लोगों के हवाले से जो मैंने उधर शौक़ देखे हैं ना, यकीन करें कि अगर इधर कारोबार ना हमारा सिलसिला ना हो, तो मेरा दिल करता है कि मैं सारे शौक़ को लेके ना सिंध में कन्वर्ट हो जाऊँ। क्योंकि वहाँ मैंने देखा है कि हर बंदे का वो खसूसी तौर पे वो आपका जो जरगा भी था ना, वो क्या नाम था, सांगड़ में, तो मैंने उसको भी ना लाइव देखा था। अच्छा। तो मुझे बहुत मज़ा आया था कि असल तरीक़ाकार यही है कि काबिलियत को देख के ना आगे चला जाए, फिर तो ये शौक़ बदनाम नहीं होगा। सही बात है। अगर जो है ना पैसे देख के, बड़े खार देख के, बड़ी आनर देख के, तो फिर ये जो है ना, ये गलत काम है। सही बात है। हाँ, तो इसी के हवाले से मैं किसी को भी नहीं कुछ भी कहूँगा। मेरे आपकी बातें सुनहरी बातें हैं और इस पर मैं समझता हूँ कि सबको अमल करना चाहिए, क्योंकि इस पंजाब को लेकर देखते हैं कि शौक़ आगे इसको मतलब वाच करते हैं, उसी पर अमल करते हैं। लाहौर हुआ, गुजरांवाला, गुजरात, रावलपिंडी वगैरह जो भी बड़े शहर हैं गुजरात में अल्हम्दुलिल्लाह छोटा मुँह और बड़ी बात है। गुजरात में अल्हम्दुलिल्लाह ये सब जानते हैं कि मैं और मलक मुश्ताक और मलक बशारत साहब, हमने सबसे पहले ये टूर्नामेंट शुरू करवाए थे। अच्छा। और इन गलत चीज़ों को सामने रख के ना, तो हमने इसीलिए छोड़ दिया था कि ये जो है ना गलत काम, ये हमारी समझ में नहीं आते।
صحیح بات, ہم سیدھے سادے لوگ ہیں. سیدھی بات ہے, سیدھی کرنے والے اپنی جیب سے پیسے لگاتے تھے, اپنی جیب سے سارے کام کرتے تھے, اور یہ گجرات سارا اس بات کا گواہ ہے. یہ سب کہیں گے کہ یہ بات غلط نہیں بھائی امجد کہہ رہا ہے. اپنی جیب سے اس وقت 1-2 لاکھ روپیہ لگا دیتے تھے جی جی ماشاء اور اللہ. سب کو اکٹھا کرتے تھے. اس طرح کا شوق نہیں ہے کہ جس نے کوئی آنر لیا, کوئی پوزیشن لی, اس کے گھر میں پیسے دیا, اس طرح نہیں. باقاعدہ بلا کے اس کو باقاعدہ بہار بلا پہناتے کے, تھے. فنکشن بنا کے, بچے دوستوں کو بلا کے, کھانا کھلا کے, وہ 1-1.5 ہزار بندہ اکٹھا کرتے تھے. کیا بات ہے. ایسے نہیں تھا کہ وہ پھر تقسیم انعامات ہوتی تھی, ٹرافی ہوتی تھی, ہر قسم کی چیزیں ہم دیتے تھے, اور قرآن اندازیے بھی کرتے تھے, میوزک کا پروگرام بھی ہوتا تھا. کیا بات وہ سب کو راضی رکھنے کے لیے کہ کوئی چھوٹا نام تو نام ہوتا ہے استاد, چاہے چھوٹا ہو بڑا ہو. صحیح بات ہے. وہ نام یہ نہیں ہے, پیسے نہیں ہے, پیسے ہر بندے کے پاس. اب بھائیوں میں ملتا ہے نا وہ آنر, تو پھر مزہ آتا ہے. یہ جب لوگ آ کے آپ کو ہار پہنائیں اور اس کی 2 تالیاں بجائیں تو یہ ہماری وصولی ہو جاتی ہے. استاد, وصولی ہو جاتی اور ہے. اس میں استاد ہے بھی کیا, وصولی جو ہے نا یہ دل خوش کرنے کا ایک ذریعہ ہے نا, اور کیا ہے اس میں. بالکل. اب جب ایک دوسرے کا دل نہیں رکھیں گے تو پھر نظام نہیں چلے گا. آپ کے اس کبوتر پہ بھی نظر میں نے ڈالی ہے, تو سیاہ کبوتر بھی آپ نے رکھے ہوئے ہیں. کیا آپ کو ہر کبوتر کا شوق ہے یا یہ سیاہ کہیں سے آیا ہوا ہے؟ استاد جی ہمارے میرے گھر کے اپنے ایک کبوتر ہیں سیاہ, اچھا. ان کے ابھی میں آپ کو ادھر شوق کرواتا ہوں. یہ تو میرے آپ پاس نے میں سمجھتا ہوں کہ ہزاروں کبوتر رکھے ہوئے ہیں, اتنا بڑا شوق ہے آپ کو, جنون کی حد تک میں نے آپ کو دیکھا اور پایا. آپ کے بچوں کے ساتھ دیکھ کر, آپ نے کاروبار کے ساتھ دیکھ کر ایک مثال قائم کی ہے کہ اپنا کاروبار بھی احسن طریقے سے چلا رہے ہیں, اپنا شوق بھی احسن طریقے سے چلا رہے ہیں. کون سی آپ کے پاس چھڑی ہے جو آپ سارا کام کرتے ہیں؟ سادے محترم بس ایک ہی چھڑی ہے, دیانتداری. اچھا. ہاں, جھوٹ نہ بولنا, کسی سے فریب نہ کرنا. تو یہ تو میں نے رکھے ہوئے ہیں, یہ میں نے نہیں رکھے ہوئے, یہ ہمارے سارے کنبے میں کسی کو شوق نہیں ہے, لیکن وہ میرے ساتھ سب سنسیئر ہو کے نا میرا شوق کرواتے ہیں, اور پھر دل کرتا ہے کام کرنے کو. یہ ہے وہ شخص جس نے آج باتیں بتائی ہیں, اور حقیقت میں اپنی باتیں ہیں کہ اس شوق کو عزت دو تاکہ ہمارے شوق کو دوسرے بھی عزت دیں. استاد محترم زیادہ خرابی اس وقت ہوتی ہے جب آپ اپنے بچوں کی طرف دھیان نہیں دیتے اور غلط کام کرتے ہیں, تو پھر ہمارا شوق بدنام ہوتا ہے. میرے 2 بیٹے ہیں ماشاءاللہ, ایک سافٹ ویئر انجینئر ہے اور ایک انڈسٹریل انجینئر ہے. یہی بات میں نے آپ کو بولی ہے کہ آپ کو کریڈٹ جاتا ہے اس بات کا کہ آپ نے ہر چیز سنبھالی ہوئی ہے. نہیں استاد, یہ سب سے بڑی جو کریڈٹ ہے نا, یہ تو سچی بات ہے ہمارے بڑے بھائی کو جاتا ہے. اچھا اچھا. یہ وہ اس کی سربراہی میں ہی نا شوق نہیں ہے, لیکن وہ ہمارا سب کا بہت دھیان رکھتا ہے. جی, بڑی اللہ تعالیٰ سب کو ایسے بڑے بھائی دے جس طرح اللہ نے ہمیں. یہ تھی ہمارے دوست کی, ہم جس وجہ سے یہاں پر آئے, کھری باتیں, اور ان کے شوق بھی آپ دیکھیں کہ ہر نایاب کبوتر ان کے پاس موجود ہے. یہ آپ شوق دیکھیں جی ماشاءاللہ, زبردست کبوتر, اور ہر ایک کی ڈائی کبوتر کی اپنی ہے اور اپنا سسٹم بنایا ہوا ہے. کبوتر تو آپ نے سب کے پاس دیکھے ہوں گے, مگر چیدہ کبوتر یہاں پر وہ موجود ہیں جو نایاب ہیں. تو یہ دیکھیں جی, اب ایک کبوتر تو میں نہیں پکڑ کے دکھا سکتا, مگر بہترین نسل کے کبوتر یہاں پر موجود ہیں. اب میں چلوں گا آگے کیونکہ دوستوں سے بھی کچھ باتیں کرنی ہیں, تو گجرات کے حوالے سے کہ یہ شوق, اور یہ چھت کا منظر آپ دیکھیں, یہ ساری چھت امجد بھائی کی ہے. یہ سارے جو آپ سیٹ اپ دیکھ رہے ہو, یہ سارا سسٹم یہ انہی کا ہی ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ سارا سیٹ اپ یہ انہی کا ہے ماشاءاللہ. تو السلام علیکم جی. استاد جی آ جائیں ادھر. کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ جی جی اللہ. یہ آپ نے سرنج پکڑی ہوئی ہاتھ میں, آپ کیا ڈاکٹر ہیں یا کچھ اور کی کیا کرنا چاہتے ہیں اس طرح سے؟ ایک دو کبوتر تھا جدرا تو ٹلے ہوئے, انہوں نے دوائی دے کے تو پانی تھا تو ہاتھ جی پھڑی. تو ڈاکٹر ہے نا, تو کبوتر باز جو ہے جی آدھا ڈاکٹر خود ہی ہو جاتا ہے. کبوتر ایک ایسی چیز ہے, اگر کبوتر بیمار تو بندہ خود بیمار ہو جاتا ہے. یہ بات صحیح ہے جی؟ جی جی. آپ کو کتنا عرصہ ہوا ہے اس شوق میں؟ تقریباً 40 سال ہو گئے اسی شوق میں. جی. تو کیا کھویا کیا پایا, کچھ کیا مطلب بتائیں نا, لوگ آپ کو دیکھ رہے, پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے, تو آپ نے کیا اس شوق میں حاصل کیا, کیا نقصان کیا, کچھ کیا؟
ਜੀ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਪਾਇਆ ਸ਼ੌਕ ਚ, ਨੁਕਸਾਨ माशाल्लाह। ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ नहीं ਕੀਤਾ ਤੇ माशाल्लाह। ਪਾਇਆ बड़ा बड़ा कुछ शौक। जबरदस्त। जी तो अमजद भाई के साथ आपकी जोड़ी कैसी लगी? जी माशाअल्लाह बहुत रहे हैं। अच्छा, जी हाँ। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। इधर आए जी, आए उस्ताद इधर आ जाए ये भी मेरा बेटा है माशाल्लाह। जी। ये ये साफ इटली में लिए? होता है, नहीं ये अच्छा। इटली में होता है, उधर फैक्ट्री में एक में इंजीनियर है। जी, और ये कबूतरों की जितनी भी दवाइयाँ हैं ना, ये मुझे सप्लाई करता है उधर से। क्या बात है। मतलब इनका बहुत बड़ा इसमें अमल हाँ, दखल ये है। जितनी भी है ना, खुद तो इसको शौक नहीं जी, है, कैसे हैं आप? ठीक लेकिन है। वो जिस मुल्क इटली में आप शौक तो नहीं करते, मगर अपनी फैमिली का हाथ बढ़ाते हैं शौक के हवाले से, क्योंकि ये शौक में अगर अपने वालिद को आपने ये चारा है, ऐसे समझो एक ब्रीडिंग है जो आप हमें देते हैं और पिक करते हैं, हमें हौसला देते हैं। कबूतर बीमार होता है भाई, हम सब बीमार हो जाते हैं, तो इस हवाले से जो है ना आप अपना बहुत किरदार अदा कर रहे हो। ठीक है, माशाल्लाह जी। उस्ताद जी कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम। आप भी इटली से? ये ज़्यादा कबूतरबाज है, क्या मसला है? जी आप लोग दवाइयाँ वहाँ से मंगाते हैं अच्छा क्योंकि ये बाहर की फर्म है वर्सा लागा वही बनाती है, अच्छा तो जिस के वसाइल हैं वो फिर कहता है कि हमें दवाई बचाओ जी। अच्छा। देखिए उनका बेटा है वो ले जाता है, हाँ जी, कुछ लोग मुझे कहते हैं मैं उनको ला देता हूँ, क्या बात है। तो ये है कि बस इसी तरह निज़ाम चल रहा है। तो गुजरात के शौक के हवाले से मैं ज़्यादा बात करूंगा कि आज का टॉपिक हमारा यही है कि गुजरात में आप भी बहुत सीनियर उस्ताद हैं और बहुत अरसा दराज से यहाँ से बचपन से बल्कि शौक करते आ रहे हैं, तो क्या समझ रहे हैं कि गुजरात के हवा, गुजरात का मौसम, गुजरात का माहौल कैसा है? दुनिया को बताएं और सिंध वालों को बताएं। जी मैं तो ये कहूँगा कि मौसम हमारे लिए चेंज होता है, जी जी, कबूतर के लिए चेंज नहीं होता। क्योंकि अच्छा। कबूतर जब ज़मीन से हाइट की तरफ जाता है ना तो टेम्परेचर डाउन होता है। वो जिस जगह पे भी होएगा ना, हाँ वो इटली में हो, हाँ वो पाकिस्तान में हो, जब वो बुलंदी पकड़ता है तो वो डाउन टेम्परेचर में जाना शुरू हो जाता है, ना कि जो टेम्परेचर हम बता रहे होते हैं। जी जी, हम टेम्परेचर बताते हैं ज़मीन का, जिधर हम खुद खड़े हैं। जी रास्ते में अगर हम देखें बुलंदी पे हाइट पे चले जाएं 5000 में जाके टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, 10,000 में और चेंज हो जाएगा। जी जी, तो इसलिए ये फ़र्क आ जाता है। ये कुछ उस्तादों के अपने अपने ज़हन की बात है, वो कहते हैं मेरे शहर का मौसम ऐसा, वो कहता है मेरे का ऐसा। कबूतर फ़ज़ा में जब जाता है तो वहाँ पे अगर 5000 फुट की बुलंदी पे है तो वो टेम्परेचर एक ही होएगा, डाउन हो जाएगा। इसलिए कबूतर को इतना फ़र्क नहीं पड़ता। इसमें एक बात का इजाफा जो है ना, मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी है। आप उधर सिंध में शौक करते हैं ना, तो आपको उन मसाइल का इतना अदारक नहीं है जितना हमें यहाँ पे है। सही बात है। वो हमारे जो है ना, जब कबूतर उड़ाना शुरू करते हैं ना, दिन में सुबह का कोई और टाइम होता है, मौसम की कैफियत और होती है, दोपहर को और होती है, शाम को और होती है। उसमें कबूतर को एक तरीके से, एक रिदम से उड़ाना जो है ना, ये इधर बहुत मुश्किल है। क्योंकि इधर जितना भी शौक होता है ना, ये होता है, ये एवरेज की बुनियाद पे होता है। सही बात है। तो उसकी वजह से ना, जब ज़्यादा अक्सरियत में पता नहीं चलता, इधर बादल आ गए, इधर तेज़ हवा आ गई, उसकी वजह से ना बहुत अच्छे परिंदे जो है ना, वो दोस्तों के इस दफ़ा भी बहुत ज़ाया हुए हैं। अच्छा, ये खसूसी तौर पे रिक्वेस्ट करनी चाहता हूँ सब भाइयों से, गुजरात वालों से ख़ास तौर पे, कि अपने शहर के हवाले से अपने शौक़ को मजबूत करें और देखा करें। जब हर चीज़ मौजूद है, नेट पे हर चीज़ आ जाती है, तो फिर ये जो है ना, ख़राबी का मौसम को पता है ख़राबी है, तो बहुत मेहनत से ये परिंदे बनते हैं। जिन लोगों ने रात के टाइम पे कबूतर फिक्स किए हुए थे, बहुत मेहनत की हुई थी उन लोगों ने। लेकिन ये जो हमारे टूर्नामेंट करवाने वाले दोस्त हैं ना, मैं नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन इनसे बरादराना रिक्वेस्ट है कि टाइम को मद्देनज़र रखा करें। ये ज़रूर देखें कि अगर आप आज को 10 दिन पहले से अंदाज़ा है कि फलाने दिन हमने कबूतर उड़ाने हैं, उस दिन मौसम ठीक नहीं है, तो फिर आप उस पर थोड़ी सी चेंजिंग करने से ना शौक अच्छा होगा। शौक अच्छा। इस दफ़ा बहुत ज़्यादती हुई है शौक के साथ। लोगों के 8-8 साल के रात को घर में बैठने वाले कबूतर भी उस्ताद नहीं बैठे हैं। ये सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है, गुजरात जी जी, वालों ये आपका मैसेज गया है, आपको सब लोग देख रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, जिनको आप कहना चाहते हैं वो सब देख रहे हैं। वो असल में बात ये है कि शौक को शौक करें, कारोबार ना बनाए इसको। चंद बंदे हैं जिन्होंने ना अपने बच्चे बेचने के लिए ना, सीधी बात कर रहा हूँ, बच्चे बेचने के लिए ना ये सिस्टम अपनाया हुआ है। उनसे भी रिक्वेस्ट है कि बेचें, 5 का 10 का बेचें, जिसके पास पैसे ले क्या एतराज़ है, हलाल जानवर है, बेचें। लेकिन जो है ना, ये परिंदों के साथ जुल्म ना करें। और जो जिसने रखे होते हैं ना, उसको पता होता है। ये मेरे भाई हैं ना, इटली से आए हैं, तो ये मुझे बता रहे थे कि मैं घर ही नहीं जाता,
میں نے چارپائی بھی ڈیرے میں لگائی ہوئی ہے. میں اٹلی سے صرف آتا ہی اٹلی ہوں, تو جہاں پہ آگے اتنی محنت کر کے آگے سے پرندے اس طرح ضائع ہونا تو پھر بہت تکلیف ہوتی ہے. اس جیسے بھائی جو ہے نا سب کچھ چھوڑ کے اپنے کاروبار اٹلی سے صحیح بات شوق کے لیے میں آتے ہیں, سمجھتا شوق ہوں کہ کرو. آپ کی آواز پہنچا چکا ہوں میں, انشاءاللہ دوسروں کو بھی پہنچاؤں گا. کل ہمارا پروگرام ہے پاکستان سپر پلیئر کے حوالے سے, یہاں پر سب آئیں گے, یہ آواز آپ کی پہنچے گی. تو دوستو آپ نے یہاں پر گجرات سے ہمیں دیکھا, اور کھری بات ہے دوستوں کی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان کے دل میں جو بات ہے وہ کہنی چاہیے. اندر رکھ کر بات کچھ نہیں حاصل نہیں ہوتا, بات بڑھتی ہے تو عمل ہوتا ہے انشاءاللہ تعالی. گجرات کے شوق سے تھوڑی دیر کے بعد پھر ہم آپ معذرت کے ساتھ ایک اور اضافہ کرنا چاہتا ہوں, اگر کسی کو سمجھ نہیں نہ آتی تو یہ استاد محترم غضنفر بھائی سندھ سے آئے ہوئے ہیں, ان کے نقشے قدم پہ چلے. میں نے ادھر سندھ میں جا کے دیکھا ہے نا, تو واقعی ادھر شوق ہے, بندے شوق کرتے ہیں اور ڈسپلن سے کرتے ہیں. استادوں کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں. ایسے نہیں ہے جس کو چاہے پگڑی پہنا دی, جس کو چاہے پیسے لیے ہو وہیں پہ پگڑی پہنائی, وہیں پہ استاد بنا دیا. یہ تو بات کی مجھے سمجھ نہیں آتی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, لاہور جڑا جمیا جڑا لاہور جن تکیا جمیا نہیں, جن نے کبوتر بازی سیکھنی ہے, جس نے آداب دیکھنے ہیں, وہ سندھ میں جا کے دیکھے کہ کبوتر باز استادوں کی کتنی عزت ہے یا کبوتر باز کیسے آرگنائز ہے. کسی سے لڑائی یہ نہیں سندھ ہے والوں سے استاد, سیکھیں, یہ بات کسی سے لڑائی نہیں ہے. ریکویسٹ ہے کہ ہمارے شوق کو نا ہم بھائیوں نے خود ہی اس کی حفاظت کی. ایک بات بتاؤں, ہم اگر شاگرد کرتے ہیں نا تو کمیٹی سے پوچھتے ہیں کہ اجازت مانگتے ہیں. شاگرد کرتے, استاد نہیں. استاد تو بڑی بات ہے کہ استاد جی میں شاگرد کر رہا ہوں, اجازت ہے. اگر اجازت نہیں ہوگی تو ہم شاگرد نہیں کر سکتے. کہ اس کی کنڈیشن کیا ہے؟ آج یقین کریں کہ یہاں پہ تو مجھے ساری زندگی ہوگی نا شوق کرتے ہوئے. جب میں ادھر گیا ہوں نا میں نے ادھر کا سسٹم دیکھا ہے. اگر ہماری مجبوری نہ ہونا, میری مجبوری نہ ہوں, تو کم سے کم میں سارا شوق اٹھا کر سندھ میں لے جاؤں. میں اس کی مثال ہوں جی, میں ادھر ہی جاتا ہوں, ادھر ہی شوق کرتا ہوں. اس لیے کرتا ہوں کیونکہ وہاں پہ سندھ والے بھائی ہیں نا, اور ان کا قاعدہ قانون عمل کرتے ہیں. ان کا میں خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ میں سندھ میں گیا ہوں تو انہوں نے مجھے بہت عزت دی ہے. وہ میں بہت خوش ہو کے ادھر سے آیا ہوں. اور میں نے نا ادھر پرندے تو جو دیکھنے تھے دیکھے ہیں, لیکن انسان بہت اچھے تھے. زندہ باد. زندہ باد, بڑی مہربانی آپ دوستوں کی. اور اخلاق آپ کی یہ باتیں سن کر میرا حوصلہ اور بڑا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ آج پنجاب والوں نے میرا دل جیت لیا ہے, کیونکہ بات منہ پہ وہی آتی ہے جو حقیقت پہ ہوتی ہے, اور حقیقت ہی انسان کو اچھا بناتی ہے. جھوٹ کے پیچھے چھپنا کرنا ہمارا شیوا نہیں. انسان کبوتر پرور جو انسان سچے ہوتے وہ ایسی باتیں کرتے ہیں. ماشاءاللہ گجرات میں پا امجد پولو فین کی چھت سے ابھی اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. تمام دیکھنے والوں دوستوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے کمنٹس کیے ہیں, اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ انشاءاللہ پھر دوبارہ میں آپ حاضر ہوں گا, ایک ایک نسل آپ کو دکھاؤں گا. ابھی تھوڑی پیٹ پوجا ہو جائے. تھینک یو, خدا حافظ.